आलू के दाने से भी समझ सकते हैं। उम्मीद हमेशा 6 की होती है, लेकिन एक भी आए तो चलना ही पड़ता है। घर का सरबराह बनना इतना आसान नहीं। सरबराह की हालत टीन के उस छत की तरह होती है जो तमाम मौसम को झेलता है, मगर उसके साए में रहने वाले कहते हैं शोर बहुत करता है और गर्म भी जल्दी हो जाता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब इंसान मर जाता है तो उसके अमल का सिलसिला बंद हो जाता है, सिवाय 3 चीज़ों के। एक सदका जारिया, दूसरा ऐसा इल्म जिससे लोग फ़ायदा उठाएं, और तीसरा नेक और साले औलाद है जो इसके लिए दुआ करे। खामोशी से बड़ा कोई जवाब नहीं होता, लेकिन खामोशी से बड़ा कोई अजाब भी नहीं होता। अल्लाह के निज़ाम में रिस्क बढ़ने का एक कानून ये भी है कि जितना तकसीम करोगे उतना बढ़ता चला जाएगा। इत्तेहाद की कीमत समझने के लिए रेत के हकीर ज़र्रों को गौर से देखिए। जब ये मुत्तहिद होते हैं तो रेगिस्तान की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं, जिसे बड़ी से बड़ी ताकत एक जगह से दूसरी जगह हटा नहीं सकती। अगर घर में एक भी शख्स हक पे है, सही फहम रखता है और सबके ईमान की फ़िक्र करता है, दिन रात दुआ और इस्लाह में मशगूल है, इसके ही बहुत असरात होते हैं। हिम्मत से लगे रहना चाहिए। चिराग एक भी हो, गहरे अंधेरे दूर कर देता है। फल दरख्त के अंदर से नहीं आता। यकीन नहीं तो दरख्त काट के देख लें, लकड़ी ही लकड़ी है। रिस्क ज़मीन के अंदर से नहीं आता। यकीन नहीं तो खुदाई करके देख लें, मिट्टी ही मिट्टी है। ये सब तो अल्लाह के हुक्म से आता है, चाहे ज़मीन से निकाले या आसमान से उतारे। मज़हब में से इंसानियत और खिदमत निकाल दी जाए तो सिर्फ़ इबादत रह जाती है, और महज इबादत के लिए अल्लाह के पास फ़रिश्तों की कोई कमी नहीं। अगर आप हाथ पे हाथ रखे अच्छे वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं, अच्छा वक्त भी टांग पर टांग रखे आपकी मेहनत का इंतज़ार कर रहा है। चीनी कहावत है कि सीमेंट से भी एक नसीहत मिलती है, जोड़ने के लिए भी नरम होना ज़रूरी है और जोड़े रखने के लिए भी सख्त होना ज़रूरी है। अल्लाह यकीन करने वालों के लिए रास्ते बनाता है, और जानते हो यकीन वाले कैसे होते हैं कि जब इनकी दुआएं भी इनके मुखालिफ हो जाएं, वो तब भी अल्लाह से मांगना नहीं छोड़ते। ऐसा यकीन जब सारी दुनिया इनकी आंखों के सामने बिखरती हुई दिखाई दे रही हो, और तब भी वो आसमान की जानब देख कर कहते हैं कि हमें पता है तू हमें थाम लेगा। बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जिनके जवाब में हम ठीक है के अलावा कुछ नहीं कह सकते, जबकि वो किसी भी तरह ठीक नहीं होती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मरने वाले इंसान को नहीं मालूम कि तुमने उसके लिए कितने आंसू बहाए, लेकिन एक ज़िंदा इंसान को मरते दम तक याद रहेगा कि तुम्हारी वजह से उसने कितने आंसू बहाए। जो भी रिश्ते पास हैं, खुदारा उनकी कदर कीजिए। रब की रज़ा, फिर तुम इसकी रज़ा के लिए अपनी जिस ख्वाहिश को रद्द कर देते हो, वो इसी ख्वाहिश पर राज़ी होकर इसे तुम्हारा मुकद्दर बना देता है। दुरूद शरीफ को पढ़ना और इसकी दावत देना गुनाहों की माफ़ी, मुश्किलात से छुटकारा, दर्जात की बुलंदी और रहम की ऐसी अपील है जो कभी मुस्तरिद नहीं होती। दुरूद पाक का विर्द रोज़ाना का मामूल बनाएं। मोहब्बत से दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कोशिश करें किसी के आंसुओं की वजह आपका लहजा या रवैया ना बने, क्योंकि गुनाहों में सबसे बड़ा गुनाह किसी की दिल आज़ारी है। वो लम्हात बहुत कीमती होते हैं जो आप खालिक दो जहां के सामने सर झुकाए इसकी बुराई बयान करते हैं। अल्लाह आपको सजदों की सच्ची लज्जत अता फरमाए, आपकी हर दुआ कबूल फरमाए और दीन और दुनिया में सुरखरू करे। आमीन। दुआओं पर मजबूती से जमे रहो। यकीन करो ये दुआएं आप पर बहुत सारी राहें खोल देंगी। दुनियावी अमूर में दूसरों से अपना मुवाजना मत करें। कम पहन लें, सस्ता पहन लें, सादा खा लें, लेकिन हलाल खाएं। मुखलिस शख्स को हमेशा बेवकूफ़ समझा जाता है, हालांकि ऐसा नहीं होता। वो सब समझता और जानता है, बस वो अपने सब्र की वजह से लोगों की घटिया हरकत को नज़रअंदाज कर दे। पर दो लफ्ज़ भी कहे ना जा सके तो वक़्त गुजरने पर लंबी चौड़ी कहानियाँ सुनाने का कोई फ़ायदा नहीं होता। हमेशा बोलने में एहतियात करें, क्योंकि आपको नहीं पता होता कि कुछ नरम दिल लोगों पर इन अल्फाज का क्या असर होगा। माँ ने कहा, बेटा जब तू पहली बार बोला था मैं चिल्ला उठी थी, झूम उठी थी, तुझे चूम उठी थी, पर अब तू जो बोलता है तो मैं सहम जाती हूँ, डर जाती हूँ, मर जाती हूँ।
مسکراہٹ گہرے سے گہرے دکھ کو چھپا سکتی ہے، مگر وہ لوگ جو آپ سے محبت کرتے ہیں اس کے آر پار دیکھ لیتے ہیں۔ جو لوگ لحاظ رکھتے ہیں ان کے رشتے دھوکے کے نہیں، وفاداری کے ہوتے ہیں۔ وراثت صرف پیسہ ہی نہیں، بعض اوقات آپ کے والد کی نیک نامی بھی کافی ہوتی ہے، اور آپ جہاں جاتے ہیں آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کے والد کا شمار بہترین لوگوں میں ہوتا ہے۔ زندگی کی ساری کمائیاں جب موت سے ضرب کھاتی ہیں تو صفر رہ جاتی ہیں، اسی لیے جتنی زندگی ہے وہ مسکرا کے گزاریے۔ یقین مانیے آپ مسکراتے ہوئے بہت اچھے لگتے ہیں۔ یاد رکھیے کہ پیار بھری مسکراہٹ انمول ہوتی ہے، یہ کشش کا راز ہے، یہ دلوں کو جوڑنے والا مختصر ترین راستہ ہے۔ مسکراہٹ صالح صحت کی علامت ہے، مسکراہٹ سے مسائل حل ہوتے ہیں۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ وہ وقت گزر گیا جب مسکرایا کرتے تھے، اب تو پریشانی ہی پریشانیاں ہیں، پریشانیاں تو ضرور آئیں گی، مسکرا کر ویلکم کریں گے تو خود سکون میں رہیں گے۔ دنیا کی نعمتیں ہمیشہ کے لیے نہیں عطا کی جاتی، نہ جوانی سدا قائم رہتی ہے، نہ شان و شوکت، اور یہاں تک کہ صحت بھی۔ لہٰذا کبھی بھی عجز و انکساری کا دامن مت چھوڑیں۔ رب العالمین کو اپنے بندے کی عاجزی، شکر گزاری اور صبر بہت پسند ہے۔ جڑے رہیں اسی ذات کے ساتھ جس نے ہمیں اشرف المخلوقات کا درجہ عطا فرمایا۔ عاجزی اچھی چیز ہے، مگر کبھی کبھی اپنے ہماری عاجزی کا غیر ضروری فائدہ اٹھانے لگتے ہیں۔ ہم درگزر کرتے چلے جاتے ہیں اور ان کو ہماری درگزر کی اس قدر عادت ہو جاتی ہے کہ پھر وہ ہمیں مشین اور روبوٹ سمجھ لیتے ہیں جن کے جذبات اور احساسات نہیں ہوتے۔ ہماری مروت کو ہماری مجبوری سمجھ لیتے ہیں اور ہماری خاموشی کو ہماری بے زبانی، اور جب رشتہ بھی خون کا ہو تو درد کا احساس 10 گنا زیادہ ہو جاتا ہے۔ ہم جیسے لوگ شکوہ بھی نہیں کر سکتے، لڑ بھی نہیں سکتے، مگر دل کا ملال گہرا ہوتا چلا جاتا ہے۔ زبان تلوار نہیں ہوتی، مگر کاٹنے کا کام تلوار سے زیادہ بہتر انجام دیتی ہے۔ انسان کی فطرت بھی عجیب ہے، وہ تنقید جیسے سچائی پر ناراض ہوتا ہے اور خوشامد جیسے دھوکے پر خوش ہوتا ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا دل نرم ہو جائے اور تم اپنی مرادوں کو پا لو تو یتیموں پر رحم کیا کرو۔ اچھا ضرور بنے، مگر ثابت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جب تم نماز نہیں پڑھتے تو یہ مت سوچو کہ وقت نہیں ملا، بلکہ یہ سوچو کہ تم سے ایسی کون سی خطا ہوئی کہ اللہ نے تمہیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، خاموشی اختیار کر لو مگر کسی سے شکوہ مت کرو، جب عزت نہ ملے تو کنارہ کر لو۔ اور پتہ ہے محبت کیا ہے؟ جب انسان گہری نیند میں ہو اور اس کے کانوں میں اذان کی آواز آئے اور وہ اپنی نیند کو چھوڑ کر اللہ کے لیے نماز پڑھنے کھڑا ہو جائے، یہ ہے سچی محبت۔ آج اگر زندگی مشکل ہے تو کل کی آسانی کا وعدہ بھی اللہ نے کیا ہے۔ اللہ سے مانگو، خوب مانگو، اللہ تمہیں امید سے بڑھ کر دے گا۔ رشتوں اور تعلقات کی بقا کے لیے رابطے ضروری ہوتے ہیں، نظر انداز کرنے سے تو اپنے ہاتھوں سے لگائے ہوئے درخت بھی سوکھ جاتے ہیں۔ قرآن پڑھتے ہوئے لگتا ہے جیسے اللہ دلاسا دے رہا ہو کہ میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ تعلقات کو ٹھیک کرنے میں وقت ضائع نہ کریں، بلکہ خود کو معاشی طور پر ٹھیک کریں، تعلقات خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے رازداری کے ساتھ کام لیا کرو، کیونکہ ہر نعمت والے سے حسد کیا جاتا ہے۔ کچھ لوگ بھی بڑے عجیب ہوتے ہیں، ان کو جتنا بھی اپنا سمجھو لیکن وہ ہمیشہ لوگ ہی رہتے ہیں۔ فجر کا سجدہ تھا، چند آنسو تھے، دل کی باتیں تھیں اور دل کا خالق تھا جو کن کا مالک تھا۔ بہت پرسکون ملاقات تھی جو رب کے ساتھ تھی۔